बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हनमान साज शहजादी। सिम इंटरनेशनल में खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, हम उर्दू की किताब बराए जमात पंचम पढ़ रहे हैं और आज हम इसका सबक नंबर 15 पढ़ेंगे। तो चलिए चलते हैं अपने सबक की तरफ। सबक नंबर 15, यौम पाकिस्तान। निसाबी मौजू पाकिस्तानी त्यौहार, खासलाते ताल्लुक। इस सबक के मुतालिया के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो सुनी हुई चीज़ों की तफहीम करके बता सकें, नसर को फ़हम के साथ पढ़कर मुतल्लिका सवालात के जवाबात दे सकें, अपनी तहरीर को उन्वान, आगाज़, पेशकश और एहततामिया वगैरह के मुताबिक तरतीब दे सकें, तस्वीर देखकर किसी वाक़या या ख्याल का इजहार कर सकें, शकिया और तमन्नाई जुमले बना सकें, किसी तकरीर को सुनकर अहम नकात लिख सकें, हस्बे ज़रूरत ख़त लिख सकें, अददी तरतीब 18वां, 18वें, 19वां, 19वीं वगैरह के जुमलों में इस्तेमाल कर सकें, तज़कीर व तानीस जानदार और बेजान के मुताबिक अफ़आल का जुमलों में इस्तेमाल कर सकें, दाखिला फार्म पुर कर सकें। सोचिए और बताएं, हम यौम पाकिस्तान क्यों मनाते हैं? मीनार पाकिस्तान के बारे में आप क्या जानते हैं? क्या आप कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी का कोई वाक़या सुना सकते हैं? क्या आप जानते हैं पाकिस्तान दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पर वजूद में आया? दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पर वजूद में आया। दो कौमी नज़रिए का मतलब है कि मुसलमान और हिंदू दो अलग अलग कौमें हैं। हुस्न तरबिया। अजीज़ तुलबा, यौम पाकिस्तान हमें अपने बुज़ुर्गों की उन कुर्बानियों की याद दिलाता है जो उन्होंने क़याम पाकिस्तान के लिए दी। इसी दिन को मनाने का मकसद ये हरगिज़ नहीं कि महज इस दिन होने वाली छुट्टी से लुत्फ़अंदोज़ हो, टेलीविज़न पर रंगारंग प्रोग्राम देखें या दोस्तों के साथ मुख्तलिफ खेल खेलने में ये दिन गुजार दें, बल्कि इस दिन हमें ये अहद करना चाहिए कि हम अपने वतन की हिफाजत, तरक्की और खुशहाली के लिए हर मुमकिन कोशिश करेंगे। बहुत से नौजवान ऐसे त्योहारों के मौका पर जोश व खरोश का मुजाहरा करते हैं जो शोर शराबे और हंगामा आराई में बदल जाता है। हमें चाहिए कि इस दिन को एहतराम और संजीदगी से मनाएं। मोहब्बत और हुब्बुल वतनी का मतलब सिर्फ नारे लगाना नहीं है, बल्कि अच्छे और जिम्मेदार शहरी बनना है। यौम पाकिस्तान, ख़ास अल्फाज, अकीदत, कुर्बानी, क़याम, माशी, वलावला, सालमियत। टेलीविज़न पर यौम पाकिस्तान परेड इस्लामाबाद से बराह रास्त दिखाई जा रही थी। फ़िज़ा में मिली नगमे गूंज रहे थे। मुख्तलिफ शहरों में दिन का आगाज़ 21 तोपों की सलामी से किया गया। मसाजिद में मुल्क की खुशहाली और तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं की गई। तहरीक आज़ादी के शोहदा को खराज अकीदत पेश किया गया और ये हैद किया गया कि मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए हर किस्म की कुर्बानी देने को हमेशा तैयार रहेंगे। लाइबा को स्कूल से छुट्टी थी। वो अपने अब्बा जान के साथ टेलीविज़न पर परेड देखने में महव थी कि इसके अब्बू जान ने सवाल किया, बेटी क्या आपको मालूम है कि हम यौम पाकिस्तान क्यों मनाते हैं? लाइबा, अब्बू जान मुझे ज़्यादा तो मालूम नहीं, मगर हमारी उस्तानी साहिबा ने बताया था कि इस दिन बरसगीर पाक व हिंद के मुसलमानों ने अपने लिए अलग वतन के क़याम का मुतालबा किया था। अब्बू जान, उस्तानी साहिबा ने आपको सही बताया। 1947 से पहले बरसगीर पर अंग्रेज़ों की बाकायदा हुकूमत थी, लेकिन 1857 में अंग्रेज़ों की हुकूमत कायम होने से पहले यहाँ मुसलमानों की हुकूमत थी। हिंदुस्तान में दो बड़ी कौमें आबाद थीं, एक मुसलमान और दूसरे हिंदू। हिंदुओं की आबादी ज़्यादा और मुसलमानों की कम थी। जबकि अंग्रेज़ों ने इस मुल्क पर कब्ज़ा किया तो यहाँ के रहने वालों ने आज़ादी की जदोजहद शुरू कर दी। हिंदुओं ने 1885 में ऑल इंडिया कांग्रेस के नाम से एक ऐसी सियासी जमात बनाकर अपनी जदोजहद का आगाज़ किया। शुरू में बहुत से मुसलमान भी कांग्रेस में शामिल हो गए, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ मुसलमानों को महसूस हुआ कि कांग्रेस का मकसद सिर्फ हिंदुओं के हुकूक हासिल करना है और मुसलमानों के सियासी और माशी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ नहीं करेंगे।
یہ احساس پیدا ہونے کے بعد مسلمانوں نے 1906 میں اپنے لیے ایک الگ سیاسی جماعت قائم کی اور اس کا نام آل انڈیا مسلم لیگ رکھا۔ لائبہ پھر کیا ہوا ابو جان؟ پھر یہ ہوا کہ دونوں سیاسی جماعتوں نے اپنے اپنے طور پر اپنے مسائل کے حل کے لیے جدوجہد شروع کر دی۔ قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ اور کئی دیگر اور مسلمان رہنما ابھی تک کانگریس میں شامل تھے۔ ان کا خیال تھا کہ ہندو اور مسلم مل کر جدوجہد کریں گے تو کامیابی جلدی ملے گی۔ لائبہ تو کیا ہندو مسلمانوں کو ان کے حقوق دینے کے لیے تیار تھے؟ ابو جان، پہلے تو ہندو رہنماؤں کا دعویٰ تھا کہ وہ ہندوستان میں رہنے والے تمام لوگوں کے حقوق کے لیے جدوجہد کریں گے، مگر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کانگریس صرف اور صرف ہندوؤں کی نمائندہ جماعت بن کر رہ گئی۔ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کانگریس کے سے مایوس ہو گئے اور انہوں نے مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کر لی۔ مسلمانوں نے انہیں مسلم لیگ کا صدر بنا لیا۔ لائبہ پھر کیا ہوا ابو جان؟ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی قیادت میں مسلم لیگ ایک فعال سیاسی جماعت بن گئی اور 23 مارچ 1940 کو مسلم لیگ کا سالانہ اجلاس لاہور میں منعقد ہوا۔ کیا آپ کو معلوم ہے پریڈ میں شامل ایک فلوٹ پر مینار پاکستان کا جو ماڈل رکھا ہوا تھا، اس کی کیا اہمیت ہے؟ لائبہ مجھے تو بس یہی معلوم ہے کہ یہ لاہور کی ایک بلند اور خوبصورت عمارت ہے۔ ابو جان، یہ بات درست ہے کہ یہ لاہور کی ایک خوبصورت اور بلند عمارت ہے جو شاہی مسجد اور شاہی قلعے کے برابر میں ایک بڑے پارک گریٹر اقبال پارک میں تعمیر کی گئی ہے۔ 1940 میں جب یہاں مسلم لیگ کا اجلاس ہوا تھا، اس وقت اس کا نام منٹو پارک تھا۔ رکیں اور بتائیں مسلمانوں نے اپنی الگ جماعت کیوں قائم کی؟ اجلاس میں یہ قرارداد پیش کی گئی کہ ہندوستان کے جن علاقوں میں مسلمانوں کی اکثریت ہے ان کو ملا کر ایک الگ ملک قائم کیا جائے۔ شروع میں اسے قرارداد لاہور کہا گیا، مگر بعد میں اسے قرارداد پاکستان کا نام دے دیا گیا۔ لائبہ ابو جان، پاکستان 1947 میں بنا ہے نا؟ ابو جان ہاں بیٹی، اس قرارداد نے یہاں کے مسلمانوں میں ایک نیا جوش و ولولہ پیدا کر دیا۔ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ اور مسلم لیگ کے دوسرے رہنماؤں نے مسلمانوں میں آزادی کی تڑپ پیدا کی۔ مسلمان مسلم لیگ کے جھنڈے تلے جمع ہونا شروع ہو گئے۔ ان کی جدوجہد رنگ لائی اور 14 اگست 1947 کو ایک مسلمان مملکت وجود میں آئی، ایک ایسی مملکت جہاں مسلمان آزادی سے اپنے دین و مذہب پر عمل کر سکیں اور ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکے۔ ہندوستان میں آج بھی مسلمانوں کی حالت بہت خراب ہے۔ ان کی مسجدوں کو شہید کر دیا جاتا ہے، انہیں مذہبی آزادی حاصل نہیں ہے۔ ہندوستان کے مسلمانوں نے چونکہ 23 مارچ کے دن اپنے لیے ایک الگ ریاست کے قیام کا مطالبہ کیا تھا، اس لیے اس دن کو ہم ہر سال قومی دن کے طور پر مناتے ہیں۔ لائبہ یہ تو ٹھیک ہے، پر اس دن کو ہم اتنے دھوم دھام سے کیوں مناتے ہیں؟ ابو جان، زندہ قومیں اپنی تاریخ کے اہم دنوں کو ہمیشہ یاد رکھتی ہیں اور انہیں خوب دھوم دھام سے مناتی ہیں تاکہ نئی نسل پر اس دن کی اہمیت واضح ہو جائے۔ ساتھ ساتھ یہ عہد بھی کرتے ہیں کہ جس طرح ہمارے آباء و اجداد نے آزادی حاصل کرنے کے لیے متحد ہو کر جدوجہد کی اور قربانی دی، اسی طرح ہم آج بھی اس کی آزادی پر کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے اور ہر قیمت پر اپنے ملک کی آزادی اور سالمیت کا دفاع کریں گے۔ لائبہ ابو جان، اس میں ایک طالب علم کیا کردار ادا کر سکتا ہے؟ ابو جان، طالب علم کی ذمہ داری ہے کہ وہ محنت اور لگن سے تعلیم حاصل کرے اور ملک کے مفاد کو اپنے فائدے پر ترجیح دے۔ لائبہ ابو جان، آپ کا شکریہ، آج آپ نے بہت ہی مفید باتیں بتائی ہیں، میں انہیں ہمیشہ یاد رکھوں گی۔ ہم نے جانا اور سیکھا، ہندوستان کے مسلمانوں نے 23 مارچ 1940 میں اپنے لیے ایک الگ وطن کا مطالبہ کیا، اس لیے 23 مارچ کا دن یوم پاکستان کے طور پر منایا جاتا ہے۔
प्यारे बच्चों, आज हमने यौम पाकिस्तान के हवाले से एक बहुत ही दिलचस्प सबक पढ़ा है। आपने इस सबक को गौर से पढ़ना है, मुश्किल अल्फाज के मानी अपने उस्ताद मोहतरम से पूछें और उसके बाद मिलकर इस सबक को गौर से पढ़ें। उम्मीद करती हूँ आपने इस वीडियो से बहुत कुछ सीखा होगा। मज़ीद सीखने और जानने के लिए हमारे साथ रहिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।